जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। हमारे नए वज़ीर-ए-आज़म साहब जो हैं वो कलमदान सँभालने को हैं और बड़ी अच्छी बात है। काकड़ साहब के हवाले से ये जो मीडिया पर अब बातें चलेंगी, ज़ाहिर-सी बात है बहुत सारे लोगों ने अपना उल्लू सीधा करना है, तो वो तो उनकी तारीफ़ों के पुल बाँधेंगे इस वक़्त। और जिस तरह से कि इस वक़्त पाकिस्तान की जो हालात हैं, वो थोड़े से अनप्रेडिक्टेबल हैं। तो हो सकता है कि ये गवर्नमेंट जो आने वाली है ये अगले 3 महीने की बजाय 6 महीने 8 महीने चले, तो इसलिए लोग जो है वो अब अपनी जो ताल्लुकात हैं वो सीधे तो करेंगे। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मीडिया पर अब उनके हवाले से बड़ी जो है वो मुस्बत खबरें, मुस्बत रिपोर्टिंग जो है वो की जा रही है। काकड़ साहब का ताल्लुक बीएपी से, बीएपी जो है बलूचिस्तान अवामी पार्टी, जिसको बाप का नाम दिया गया। आपको ये पता होना चाहिए कि गुज़िश्ता साल 2 साल के अंदर पाकिस्तान में जो कुछ भी हुआ, बल्कि उससे पहले भी अगर आप देखें तो नवाज शरीफ साहब की हुकूमत उस वक्त जो थी वो मौजूद थी बलूचिस्तान में। तो ये जब से ये पाकिस्तान के हालात ख़राब हुए बहुत ज़्यादा, और ये जो खेल खेला गया, इसमें बलूचिस्तान का किरदार जो है वो बड़ा अहम रहा है। ख़ासल ख़ास अगर हम देखें तो ये बलूचिस्तान अवामी पार्टी का जो किरदार है, ये किसी की समझ में नहीं आ रहा, लेकिन सबकी समझ में आ रहा है कि इनकी डोरें जो है वो कहाँ से हिलाई जाते हैं। बहरहाल मौजू ये नहीं है। मौजू ये है कि इस वक्त जो अगर पूरे पाकिस्तान की बात की जाए तो हालात यकीनन ख़राब हैं, लेकिन बलूचिस्तान के हवाले से हम बचपन से ही सुनते आए हैं कि जी बलूचिस्तान के साथ जो है महरूमियाँ हैं, या शायद उनका हक जो है वो पूरा उनको नहीं मिलता। बहुत सारे मसाइल हैं वहाँ पर, लेकिन अगर आप इस चीज़ की तहकीक करें कि जो रियलिटी है, जो गैस के पैसे हैं या उनकी मादनियात के पैसे हैं या जो भी उनका हिस्सा बनता है, शायद वो उनको पूरा नहीं मिलता रहा। एनएफसी अवार्ड में भी कई बार ऐसा हुआ कि पंजाब ने अपने हिस्से में से कुछ ज़्यादा जो है वो दिया। खैर, ये भी मौजू नहीं। मौजू ये है कि इस वक्त अगर आप पाकिस्तान की जो ताकतवर तरीन पोस्ट हैं, अगर आप उसका जायज़ा लें तो एक चीज़ की आपको हैरानगी होगी कि आपका जो सेनेट है उसके चेयरमैन जो है वो सादक संजरानी साहब हैं, उनका ताल्लुक बलूचिस्तान के साथ है। दूसरे नंबर पर आपके जो आने वाले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, उनका ताल्लुक बलूचिस्तान के साथ है। और इस वक्त जो हमारे वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं, निगरान वज़ीर आज़म, उनका ताल्लुक भी बलूचिस्तान के साथ है। मुझे इस चीज़ से बिल्कुल कोई गिला या शिकवा नहीं है कि एक ही जगह के जो लोग हैं वो इन ताकतवर सीटों पर क्यों बैठ रहे हैं। मेरे लिए सारे बराबर हैं। तो मैं सिर्फ ये चाहता हूं कि जब हमारी नज़र में ये सब लोग जो हैं वो बराबर हैं, तो सबकी नज़र में हम लोग बराबर क्यों नहीं हैं। मिसाल के तौर पर जब एनएफसी अवार्ड भी दिया जा रहा है, जब बलूचिस्तान के बच्चे जो हैं वो पाकिस्तान के तूलो अर्ज के अंदर जो है वो स्कॉलरशिप पर पढ़ रहे हैं, कोटा सिस्टम पर पढ़ रहे हैं, तो क्या ये कोटा सिस्टम जो है ये तालीमी इदारों से चलता हुआ क्या हमारे ईवानों तक भी इसी तरह से चलेगा सिलसिला? क्या आज भी वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म का जिस वक्त इंतखाब होगा, तो क्या ये कहना ज़रूरी है कि जी वो चूंकि एक छोटे सूबे से हैं? ये छोटे और बड़े का जो एक कॉन्सेप्ट है, शायद अब इसको ख़त्म हो जाना चाहिए। चूंकि अगर आप इस चीज़ को देखें कि बलूचिस्तान का अगर एक आम आदमी जिसकी ज़िंदगी जो है वो अजीरन है, तो क्या पंजाब में रहने वाले आम आदमी की ज़िंदगी जो है वो बड़ी खुशहाल है? या सिंध में रहने वाला, जो अंदरूनी सिंध में रहने वाला है, जो वडेरों के पास काम करता है, क्या उसकी ज़िंदगी जो है वो बड़ी खुशहाल है? यकीनन ये हर जगह पर जो सूरत हाल है वो एक जैसी है। लिहाजा कोटा सिस्टम जो चला या जो रखा गया वो सिर्फ इसलिए था कि जी वहाँ के जो बच्चे हैं या वहाँ की जो अवाम है उनको ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो अपॉर्चुनिटीज़ फराहम की जाएँ। लेकिन अगर आप यूनिवर्सिटीज उठा के देख लीजिए कि जब से बलूचिस्तान से हमारे भाई जो हैं वो कोटा सिस्टम पर पढ़ने के लिए आए हैं, यूनिवर्सिटीज का माहौल, अगर आप में से कुछ लोग जो हैं वो अगर यूनिवर्सिटीज के माहौल से वाकिफ हों तो जाके देखिए कि वहाँ की क्या सूरत हाल है। और ये जो कोटा सिस्टम पर जो 2 बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं वहाँ से, उनका आप बैकग्राउंड चेक कीजिए, क्योंकि जो कोटा सिस्टम दिया जाता है या जो रिजर्व सीट्स रखी जाती हैं वो तो उन लोगों के लिए रखी जाती है जो उन चीज़ों को अफोर्ड नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप कोटा सिस्टम पर पढ़ने के लिए आए और आपके पास डबल कैबन का जो है वो डाला हो, तो ये बात कम से कम मेरी समझ में नहीं आती। तो ये आज की वीडियो में ये बात करने का जो मकसद है बेसिकली वो इस हवाले से है कि राजा रियाज साहब ने जिस वक्त ऐलान किया निगरान वज़ीर आज़म का, तो वो ये फरमाने लगे
کہ جی وہ چھوٹے صوبے سے ہیں. میرا خیال ہے کہ اب یہ چھوٹے اور بڑے کا سسٹم جو ہے یہ ختم ہونا چاہیے. کیا NFC ایوارڈ جو ہے بلوچستان کو نہیں ملتا، لیکن اگر بلوچستان کے جو بڑے ہیں، جو سردار ہیں، اگر وہ اس NFC ایوارڈ کو کھا پی جاتے ہیں یا وہ ایک بم مارتے ہیں اور گیس پائپ لائن اڑا دیتے ہیں اور اس کے بعد وہ پیسہ جو ملتا ہے وہ صرف ایک سردار کے گھر میں چلا جاتا ہے، تو میرا خیال ہے کہ شاید اس کی سزا جو ہے وہ پورے بلوچستان کو اور پھر بلوچستان کے نام پر اس کی جو سزا ہے وہ پورے ملک کو نہیں ملنی چاہیے. اب یہ جو کوٹا سسٹم کا جو کلچر ہے جو ڈیولپ کیا گیا تھا، میرا خیال ہے کہ شاید اب اس کو ختم ہو جانا چاہیے. پاکستان کے تمام صوبے برابر ہیں، پاکستان کے تمام لوگ برابر ہیں. کسی کی کوئی جو ہے وہ ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ کون ابتر ہے اور کون کمتر ہے. اگر کسی جگہ پر ترقی نہیں ہو رہی، جو کہ یقیناً اس وقت پاکستان کے کسی بھی کونے میں ترقی نہیں ہو رہی، تو لہٰذا اگر ترقی پہلے روکی گئی تو اس میں بھی ان کے بڑوں کا ایک بہت اہم کردار تھا. یہ بالکل اسی طرح سے ہی ہے کہ جس وقت بلوچستان کے کسی بندے کو اگر وفاق میں یا کسی جگہ پر اگر اس کو کوئی اچھی نوکری ملتی ہے یا وہ پڑھا لکھا جو کچھ 4 جماعتیں پڑھ جاتا ہے تو وہ اپنے علاقے میں جا کے سرو کرنا پسند نہیں کرتا. یہ بالکل اسی طرح سے ہی ہے کہ جس طرح سے اگر آپ ساؤتھ پنجاب کو اٹھا کے دیکھ لیجئے، یہ میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل دے رہا. اس وقت پاکستان کے بیوروکریسی میں اگر آپ اٹھا کر دیکھیے تو آپ کو ساؤتھ پنجاب کی ایک بہت بڑی تعداد نظر آتی ہے. لیکن کیا وجہ ہے کہ یہ لوگ جس وقت ان جو ہے وہ بڑی سیٹوں پر آ کے بیٹھتے ہیں تو یہ اپنے ان علاقوں میں جانا پسند ہی نہیں کرتے. اب اس میں قصور جو ہے وہ نہ تو ساؤتھ پنجاب کا ہے اور نہ ہی ایسٹ جو ہے وہ ایسٹ پنجاب کا ہے. تو بات صرف کرنے کا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ کسی بھی علاقے کے اندر اگر ترقی نہیں ہو رہی اور ایز اے ہول اگر ہم دیکھیں تو اگر ہمارے ملک کے اندر ترقی نہیں ہو رہی تو یہ قصور جو ہے یہ جیسے جیسے آپ دائرہ چھوٹا کرتے چلے جائیں گے ویسے ویسے آپ اس علاقے کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کہ یہ وہاں کے رہنے والے لوگوں کا قصور ہوتا ہے. ہمارا ملک اگر ترقی نہیں کر رہا تو پاکستانیوں کا قصور ہے. ہمارا اگر صوبہ ترقی نہیں کر رہا تو اس صوبے میں رہنے والے لوگوں کا قصور ہے. صوبے میں اگر کوئی علاقہ ترقی نہیں کر رہا تو اس علاقے کا قصور ہے. اس علاقے کا اگر کوئی گھر ترقی نہیں کر رہا تو اس گھر کا قصور ہے. لیکن اس کا یہ قطعاً مطلب نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ کسی کی جو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ محنت ہے یا کسی کی جو اپروچ ہے یا کسی کے جو منہ کا نوالا ہے وہ آپ چھین کر ایک کوٹا سسٹم کی بنیاد پر جو ہے وہ آپ کسی اور کے منہ میں ڈال دیں. یہ بالکل ایسا ممکن نہیں ہے. لہٰذا بلوچستان کے حوالے سے میرا خیال ہے کہ اب عوام بلوچستان کے دوستوں کو اب خوش ہونا چاہیے کہ بڑی سیٹیں جو ہیں وہ ان کے پاس ہیں. کوٹا سسٹم پر ان کو پڑھنے کے لیے جو ہے وہ پاکستان کی میں کم و بیش تمام یونیورسٹیز کی بات کر سکتا ہوں جو گورنمنٹ سیکٹر کی ہیں کہ جن میں ان کو یہ فیسلٹی حاصل ہے. لیکن اگر اس کے باوجود بھی وہ کوئی اپنی زندگی میں تبدیلی اگر نہیں لے کر آتے تو میرا خیال ہے کہ انف از انف. اب یہ کوٹا سسٹم اور ایک بلوچی ہونے کی بنیاد پر یا بلوچستان سے تعلق ہونے کی بنیاد پر جو ہے وہ اب لوگوں کو یہ سیٹیں نہیں بانٹنی چاہیے. کچھ میرٹ کا ایک نظام جو ہے اس کو لانا ہوگا. اگر یہ کوٹا سسٹم ہی چلتا رہے گا تو تاریخ یہ گواہ ہے اور ہم نے بھی یہی دیکھا ہے کہ جو لوگ سفارشوں پر آتے ہیں جو کوٹا سسٹم پر آتے ہیں ہم نے ان کو زندگی میں کبھی پرفارم کرتے ہوئے نہیں دیکھا. آپ بھی اگر اپنی زندگی میں یہ تجربہ کرنا چاہتے ہیں تو کوٹا سسٹم پر آپ کسی کو رکھ کے دیکھ لیجئے، وہ بندہ کام نہیں کرے گا کیونکہ اس کو پتا ہوگا کہ جی میں تو آیا ہی اسی سلسلے اسی جو ہے وہ بنیاد پر ہوں، میری تو ریزرو سیٹ ہے. تو بات کرنے کا صرف مقصد یہ ہے کہ پاکستان میں اس وقت جو جس طرح سے معاملات کو سلجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے شاید یہ طریقہ کار درست نہیں ہے. بہرحال ہماری نیک دعائیں اور تمنائیں جو ہیں وہ آنے والے وزیر اعظم کے ساتھ ہے. وہ جہاں سے بھی آئے ہیں ان کا نام جس نے بھی ریکمینڈ کیا ہے یہ سب کو پتا ہے کیونکہ جب باپ پارٹی کا نام آتا ہے تو آٹومیٹکلی جو ہے وہ کانوں کے اندر گھنٹیاں جو ہے وہ کیا کہتے ہیں بجنا شروع ہو جاتی ہیں کہ یہ جو ہے وہ پس پردہ جو ہے وہ ڈوریں کہاں سے ہلائی جا رہی ہیں. لیکن دعا یہ کرنی چاہیے کہ ہم جو ہے وہ جلد از جلد واپس جو ہیں وہ اپنے انتخابات کی طرف آئیں کیونکہ اگر انتخابات جو ہے وہ وقت پر نہیں ہوتے تو یقیناً اس کا نقصان جو ہے وہ سارے ملک کو ہوگا. بس جی آج کے لیے صرف اتنا ہی. انشاءاللہ نئے ویلاگ کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.